अस्सलामुअलैकुम, मैं जेके न्यूज से मैं हूँ मदी हाजिम। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। सदर रियासत सरदार मसूद खान ने 5 जामियात के वाइस चांसलर से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। उन्होंने कहा कि जामियात मायार तालीम को बुलंद करने के साथ साथ जामियात के अंदर जिद्दत और तहकीक के कल्चर को फरोग देने के लिए साजगार माहौल फराम करें। आजाद जम्मू कश्मीर के सदर सरदार मसूद खान ने सरकारी शुबा में कायम आज़ाद कश्मीर की जामियात पर जोर दिया है कि मायार तालीम को बुलंद करने, जामियात के अंदर जिद्दत और तहकीक के कल्चर को फरोग देने और तलबा और तलबात के मसाइल हल करके उन्हें साजगार तालीमी माहौल फराम करने के तमाम दस्तियाब वसाइल और ज़राए को बरोहकार लें। ईवान सदर मुजफ्फराबाद से वीडियो लिंक के जरिए रियासत की तमाम 5 जामियात के वाइस चांसलर्स की कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर रियासत ने कहा कि ये हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त सरकारी शुबा में कायम तमाम 5 जामियात के कुल वक्ती वाइस चांसलर मौजूद हैं, जिनका इंतखाब मेरिट, आइन और कानून के तहत किया गया है। उनकी क़यादत में जामियात बेहतरीन फैकल्टी के साथ रियासत की नौजवान नस्ल को दौरे हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक आला तालीम देने के लिए कोशां हैं। उन्होंने कहा कि हमारी तमाम जामियात ने आला तालीम याफ्ता तजर्बाकार फैकल्टी हासिल करने का बड़ी हद तक हासिल कर लिया है और जो कमी रह गई है उसे पूरा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अच्छी फैकल्टी का लाजमी नतीजा तालीमी मेयार में बेहतरी की शक्ल में सामने आना चाहिए, जिसके लिए अभी मज़ीद कोशिशें करने की ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के उम्मीदवार असम्बली माजिद खान की मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की उम्मीदवार असम्बली समिया साजिद से मुलाकात में हल्का की सूरत हाल के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया और समिया साजिद ने माजिद खान की हमायत का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल आज़ाद कश्मीर और उम्मीदवार असम्बली हल्का LA 45 वैली अब्दुल माजिद खान ने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की नामजद उम्मीदवार असम्बली हल्का 45 वैली समिया साजिद से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात में हल्का की सूरत हाल के हवाले से तफसीली गुफ्तगू शुनीद हुई। इस मौका पर समिया साजिद ने कहा कि जमात की आला क़यादत के फैसले की रोशनी में PTI के उम्मीदवार अब्दुल माजिद खान की हमायत करती हूँ। इससे कबल अपने कागजात नामजदगी इस हल्का से मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार की हैसियत से जमा करवाए थे। अब पार्टी के फैसले की रोशनी में अब्दुल माजिद खान की हमायत करती हूँ और मिलकर हल्का के अंदर इलेक्शन मुहिम चलाएंगे, जीत कर हल्का के अवामी मसाइल हल करेंगे। उन्होंने कहा कि अब्दुल माजिद खान की हमायत का बाकायदा ऐलान हल्का के अंदर चंद रोज में एक पुरवकार तकरीब मुनक्कद करके किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर शकील कादर खान की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर के आमदा इंतखाबात 2021 के दौरान सिक्योरिटी ज़ाब्ता इखलाक और अमनो अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के हवाले से आला सतही इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में इंतजामिया के आला अफसरान ने शिरकत की। चीफ सेक्रेटरी आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर शकील कादर खान की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर के आमदा इंतखाबात 2021 के दौरान सिक्योरिटी ज़ाब्ता इखलाक और अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के हवाले से आला सतही इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर सैयद आसिफ हुसैन, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सोहेब हबीब ताजक, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू फयाज अली अब्बासी के अलावा डिवीजनल कमिश्नर DIG साहिबान, स्पेशल सेक्रेटरी दाखिला अजला के डिप्टी कमिश्नर और इलेक्शन कोऑर्डिनेशन सेल के ऑफिसरान ने शिरकत की। चीफ सेक्रेटरी ने पुलिस इंतजामिया और तमाम मुतल्लिका इदारों को आज़ाद कश्मीर के आमदा इंतखाबात में अमन अमान की सूरत हाल साफ शफाफ और गैर जानबदारा इंतखाबात के इनेकाद के तमाम तर वसाइल बरोहकार लाते हुए काम करने की हिदायत की, ताकि इलेक्शन और इसके बाद की सूरत हाल बेहतर अंदाज से निपटाई जा सके। चीफ सेक्रेटरी ऑफिस और इलेक्शन सेल के माबेन बेहतर कोऑर्डिनेशन की जरूरत है। इस हवाले से रेगुलर मीटिंग की जाएंगी। तमाम जिली दफातर वीडियो कॉन्फ्रेंस की सहूलत इस्तेमाल करेंगे और इलेक्शन के हवाले से होने वाले इजलास में अपनी हाजिरी को यकीनी बनाएंगे। कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू सरदार आसम शौकत पर कातलाना हमले के खिलाफ सिविल सोसाइटी भी मैदान में आ गई। सिविल सोसाइटी ने सेंट्रल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर और कुतबे उठा रखे थे, जिन पर वे वार्ड कंपनी के खिलाफ नारे दर्ज थे। कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू सरदार आसम शौकत पर कातलाना हमले के खिलाफ सिविल सोसाइटी भी मैदान में आ गई। सिविल सोसाइटी ने सेंट्रल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर और कुतबे उठा रखे थे, जिन पर वे वार्ड कंपनी के इंतजामिया और पुलिस के खिलाफ नारे दर्ज थे। इस मौका पर मुजाहिरीन ने कहा कि अगर 2 हफ्ते के अंदर अंदर बाबर ताज को गिरफ्तार न किया गया तो मामला इंटरनेशनल सतह पर उठाएंगे। लोगों पे हमला हुआ, ये स्टेट पे हमला है, ये किसी एक सरकारी मुलाजिम पे हमला नहीं है। हम ये मुतालबा करते हैं कि चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर से, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से और बिलखुसूस वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से कि वो अपनी पोजीशन क्लियर करें। PM हाउस के सामने अगर एक सरकारी ऑफिसर पर हमला होता है तो हम ये समझते हैं कि इस पूरी जो है सिस्टम के अंदर, सिस्टम के पीछे, माफिया के पीछे वज़ीर आज़म के ऊपर सवाल उठते हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए। जाली सिगरेट बनाने वाली फैक्ट्री के मालिक बाबर नामी शख्स, जिस पर मुतअद्दिद FIR दर्ज हैं, आज तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? जैसा कि आपको मालूम है, एक बड़े अरसे से हम ये एहतजाज कर रहे हैं, सड़कों में निकले हुए हैं एक माफिया के खिलाफ, जो माफिया इस शहर में मंशियात फरोशी कर रहा है। ये माफिया अभी पिछले दिनों PM हाउस के सामने एक सरकारी अफसर पर उसने हमला किया
اور اسی کے دوسرے دن اس کی فیکٹری سے جو ہے نا شراب کے کارٹن برآمد ہوئے, ایف آئی آر بھی ہوئی, لیکن ابھی تک پولیس اور انتظامیہ نے قانون کے کٹارے میں لا کر نہیں کھڑا کیا. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑے لوگوں کے لیے جو دورہ میں آ رہا ہے یہ ختم ہونا چاہیے. بابر تاج پرائم منسٹر ہاؤس میں کیسے پہنچا اور سی سی ٹی وی فوٹیج جہل ساز بابر تاج تک کیسے پہنچی ہے؟ ایسے مقامات پر تو پولیس کی کڑی سیکیورٹی ہوتی ہے. یہ آدمی بابر تاج نامی شخص بہت عرصے سے یہ شہر میں دندناتا پھر رہا ہے. اس کے اوپر بہت دفعہ ایف آئی آر ہوئی ہیں لیکن اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکا. تو آخر یہ کیا وجہ ہے کہ اس کے پاس پی ایم ہاؤس کی فوٹیج کہاں سے نکلی؟ کیا امیر کے لیے الگ قانون ہے, غریب کے لیے الگ قانون ہے؟ بابر تاج اتنا طاقتور ہے کہ اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا کہ ایک غریب آدمی نے غریب آدمی سے اگر اس طرح شرابیں پکڑی جاتی, اگر ویسے کوئی آدمی ہوتا عام آدمی تو اس کے ساتھ یہ پولیس کیا کرتی؟ لچراٹ کی مختلف سیاسی جماعتوں کی قداور شخصیات نے پی ٹی آئی کے امیدوار چودھری شہزاد محمود ایڈوکیٹ کی حمایت کا اعلان کر دیا. اس موقع پر چودھری شہزاد نے کہا کہ آج حلقہ کی بڑی شخصیات کی حمایت حاصل ہوئی ہے. میں نے اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ مشاورت کر کے یہ فیصلہ کیا کہ حلقہ نمبر 2 لچراٹ میں ہم پی ٹی آئی کے نامزد امیدوار جناب چودھری شہزاد محمود ایڈوکیٹ صاحب کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ چودھری شہزاد محمود صاحب کو آنے والے 2021 کے الیکشن میں سپورٹ کریں گے. ہم سارے لوگ مل کے, ہم سیاسی کارکن ہیں چھوٹے موٹے, لیکن یہ ہے کہ ایک دوسرے کی عزت نفس کا خیال بھی رکھیں گے اور ہم سب مل کر انشاءاللہ تعالیٰ اس حلقے کی تعمیری ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے. اور اللہ کے فضل سے جس طرح میر عدیل صاحب نے بات کی کہ آج جو لوگ سیاسی کارڈ رکھنے والے سیاسی کارکنان ہماری ٹیم میں شامل ہوئے ہیں, انشاءاللہ اللہ سے پورا اللہ کے اوپر یقین ہے کہ انشاءاللہ اللہ مہربانی فرمائیں گے اور یہ 25 جولائی کا جو سورج ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کی اس حلقہ سے ہماری فتح کی نوید لے کر اللہ کی مہربانی سے طلوع ہوگا. اور میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہمارے ساتھی ہیں مسلم لیگ نون میں ہم اکٹھے رہے اور ہمارا اعتماد اللہ کا شکر ہے ایک دوسرے کے اوپر پہلے دن سے. ہم بلکہ خالد صاحب یہاں موجود ہیں, ڈاکٹر صاحب موجود ہیں, ہم 2011 سے بھی اکٹھے اللہ کے فضل سے سروائیو کر رہے ہیں اور کبھی ہمارے درمیان کوئی ایسی بات نہیں. اگر بد اعتمادی کا اظہار ہوتا یا ہم نے کوئی ایسی بات کی ہوتی تو آج یہ اس طرح جو ہے تو آپ اتنی بڑی پارٹی کو چھوڑ کر جو ہے تو وہ آج ہمارے ساتھ حمایت کا اعلان یا ہمارے ساتھ شامل نہ ہوتے. سول سوسائٹی کے زعما اور کشمیر جسٹس موومنٹ کے ممبران نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 15 جون سے اپر اڈا میں یونیورسٹی میں ہونے والی کرپشن کے خلاف احتجاجی کیمپ لگا رکھا ہے. کرپشن چھپانے کے لیے کلیم عباسی کبھی ملازمین اور کبھی طلباء کا استعمال کرتا ہے. مرکزی ایوان صحافت میں سول سوسائٹی کے زعما کشمیر جسٹس موومنٹ کے سیکرٹری جنرل شوکت حنیف, ڈاکٹر لطفہ نعمان, زاہد القمر خان, خالد محمود زیدی, لیاقت بشیر اور راجہ علی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 15 جون سے اپر اڈا میں یونیورسٹی میں ہونے والی کرپشن کے خلاف احتجاجی کیمپ لگا رکھا ہے. تاہم وائس چانسلر کی سٹیٹمنٹ کا جواب دینے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. شوکت حنیف کا کہنا تھا کہ کلیم عباسی کی کرپشن سامنے آنے پر بلا وجہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے. ہم نے 1993 میں یونیورسٹی میں ہونے والی کرپشن کے خلاف تحریک کا آغاز کیا تو وفاقی محتسب کی عدالت میں کیس رجسٹر کیا گیا تو فیصلہ یہ ہوا کہ آپ نہیں پوچھ سکتے چونکہ انہیں HEC کے ذریعے فنڈز مہیا کیے جاتے ہیں. تاہم 1995 میں ہائی کورٹ میں دوبارہ ریٹ دائر کی جس کا فیصلہ نہ آ سکا. 1998 میں سردار ابراہیم کو فہرست تیار کر کے دی, انہوں نے بھی معاملے کو دائیں بائیں کر دیا. 2001 میں بھی دوبارہ کیس دائر کیا گیا لیکن وہاں سے بھی کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہو سکی. کلیم عباسی جب راولہ کورٹ میں قائم مقام وائس چانسلر بنے تو 4 ماہ کے اندر ان کی کرپشن سامنے آنے پر وہاں سے فارغ کر دیے گئے. سردار یعقوب خان اس وقت چانسلر تھے. کرپشن چھپانے کے لیے سردار کلیم عباسی کبھی ملازمین اور کبھی طلباء کا استعمال کر رہا ہے. تاہم کلیم عباسی انکوائری کے لیے کوٹلی یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور دیگر 5 ممبران انکوائری کے لیے مقرر کیے ہیں لیکن انکوائری سے قبل ہی کلیم عباسی نے عدالت سے حکم امتناعی جاری کروا لیا. آزاد امیدوار اسمبلی حلقہ 2 لچراٹ غالب محبوب کا ڈنا مغلاں پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا. استقبالیہ تقریب جلسہ گاہ کی شکل اختیار کر گئی. اس موقع پر عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حلقہ لچراٹ میں رہنے والا ہر شخص میری برادری سے ہے. نامزد امیدوار اسمبلی حلقہ 2 لچراٹ غالب محبوب کا آبائی گاؤں ڈنا مغلاں پر نوجوانوں نے فقید المثال استقبال کیا. غالب محبوب مغل کو ریلی کی صورت میں اسمبلی چوک چھتر سے سینکڑوں گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں پر مشتمل قافلے کی شکل میں لایا گیا جہاں پر پھولوں کی
पत्तियां बिछाकर इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाली तकरीब जलसा की शक्ल अख्तियार कर गई। नामजद उम्मीदवार असम्बली का गाँव पहुंचने पर नौजवानों ने शानदार इस्तकबाल किया और इलाके की फिजा नारों से गूंज उठी। इस मौका पर खिताब करते हुए गालिब महबूब मुगल ने कहा कि हल्का लिचराट में रहने वाला हर शख्स मेरी बरादरी है, मेरी जमात है। मैं इलाकाई और बरादरी के तासुबात को परवान चढ़ाने वालों को पैगाम देता हूँ, अब ये चूरन नहीं बिकेगा, अब असूलों की सियासत होगी। उन्होंने कहा कि हल्का 2 लिचराट के अवाम ने मुझे इज्जत दी और मेरी हौसला अफजाई की, वो मेरे लिए नाकाबिले फरामोश है। मैं इस हल्का के अवाम के साथ सीसा अप्लाई दीवार की इमानत खड़े हैं। उन्होंने कहा कि इस हल्का में असूलों की सियासत को परवान चढ़ाना है। अब इस हल्का के अवाम ने फैसला करना है कि तासुबात की नहीं, असूलों की सियासत को तरजीह देना होगी। AJK न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए AJK न्यूज मुजफ्फराबाद।